पाकिस्तान सफीरे अमन आलम कामयाब सिफारतकारी के सुनहरे बाब रकम, दुनिया का सबसे बड़ा तनाज़ा हल होने के करीब, इस्लामाबाद दुनिया में उम्मीदों का मरकज, दुनिया बड़े ब्रेक थ्रू के लिए बेकरार, पाकिस्तान की सालिसी में ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात, अमरीकी और ईरानी वफूद शहर इक़्तिदार में मौजूद, इस्लामाबाद टॉक्स के लिए अमरीकी नायब सदर JD वेंस की क़यादत में वफ़द नूर खान एयरबेस पर पहुंचा। अमरीकी वफ़द में खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी शामिल। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। पाकिस्तान की मेज़बानी में अमरीका और ईरान मुज़ाकरात आज होंगे। अमन आलम के लिए पूरी दुनिया पुरुम्मीद, मशरिक़ वस्ता में अमन कायम करने का मिशन, स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ की क़यादत में ईरानी वफ़द इस्लामाबाद में मौजूद। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची भी वफ़द में शरीक। पाकिस्तान पहुंचने पर ईरानी वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, स्पीकर कौमी असम्बली वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वफ़द का इस्तकबाल किया। पाकिस्तान का फ़रीक़ैन को पायदार और देर पा हल की जानिब ले जाने में सहूलतकारी के अज़्म का इआदा। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए अच्छी टीम भेजी है, 24 घंटे के अंदर मालूम हो जाएगा मुआहिदा होगा या नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है आमनाए हरमुज़ बहुत जल्द मुकम्मल खुल जाएगा। हम वैसे भी आमनाए हरमुज़ को इस्तेमाल नहीं करते, दीगर ममालिक इस्तेमाल करते हैं, अपने बहरी जहाज़ों को बेहतरीन हथियारों से लैस कर रहे हैं। मुआहिदा ना होने की सूरत में इन हथियारों को मौसर तरीके से इस्तेमाल करेंगे। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा इस्लामाबाद मुज़ाकरात से पुरुम्मीद। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान को सिफारती मौका फराहम किया। पाकिस्तान ने कशीदगी कम और दुश्मनी ख़त्म करने का मौका फराहम किया। सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा, अक़वाम मुत्तहिदा के एलची सिफारती कोशिशों की हिमायत के लिए खित्ते में मौजूद। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात कोई मुआवजा नहीं, सिफारतकारी का नतीजा है। अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख की NBC से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान की कोशिशों को तमाम फ़रीक़ैन ने मुस्बत अंदाज में लिया। पेशरफ्त के पीछे साबित कदमी, सब्र, फ़रीक़ैन की मुसलसल कोशिशें शामिल हैं। जंग बंदी और मुज़ाकरात की राह तामीरी जज्बे से हमवार की गई। मुआहिदे तक पहुँचने के लिए जो भी किरदार अदा करना पड़ा वो तवील अरसे तक निभाया जाएगा। सिर्फ जर्नलिस्ट की वजह से बात करूंगा कि हमने जो फॉरेन जर्नलिस्ट आ रहे हैं पूरी दुनिया से, स्पेशली US और ईरान से, जो दोनों कंट्रीज़ हैं जो पार्टिसिपेट कर रही हैं, उनके लिए भरपूर यहाँ पे इंतजाम किए हैं अंडर वन रूफ जिना कन्वेंशन सेंटर में, जो कि वेन्यू से भी करीब है और यहाँ से रिपोर्टिंग में आसानी होगी। और हर तरह की फैसिलिटी यहाँ पे हाई स्पीड इंटरनेट से लेके कंप्यूटर्स, प्रिंटर्स, स्क्रीनें नस्ब की गई हैं, जहाँ दुनिया के मुख्तलिफ चैनल्स की हम यहाँ पे कवरेज दिखा रहे हैं। और जो भी सहाफ़ती उमूर सरंजाम देने के लिए रिक्वायरमेंट है वो तमाम यहाँ पर हमने प्रोवाइड की है ताकि फ़ॉरेन जर्नलिस्ट को दिक्कत ना हो। अमेरिका ईरान आरजी जंग बंदी को मुस्तकिल कराने का मिशन, दुनिया भर की नजरें इस्लामाबाद पर मरकूज। जिना कन्वेंशन सेंटर में मुल्की और बैनुल अक़वामी सहाफ़ियों के लिए खुसूसी इंतजाम किए गए हैं। विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, हमने बैनुल अक़वामी सहाफ़ियों के लिए बेहतरीन इंतजाम किए हैं। इस्लामाबाद मुज़ाकरात में हिस्सा लेने वाले ईरानी वफ़द के सरबराह बाक़िर कालिबाफ का शहीद बच्चों को अनोखे अंदाज में इजहार अक़ीदत। ईरानी वफ़द के तैयारे की खाली नशस्तों पर शहीद ईरानी बच्चों की तस्वीर आवेज़ा की गई। अमरीकी हमले में शहीद ईरानी बच्चों की तस्वीर के साथ स्कूल बैग और गुलाब के फूल भी रखे गए। जहाज़ से उतरने से कबल वफ़द के सरबराह मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ फर्दन खाली नशस्तों पर गए। इस मौके पर ईरानी वफ़द के सरबराह मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ की आंखें नम हो गईं। अपने भाई बाक़िर कालिबाफ की मुज़ाकरात में कामयाबी के लिए दुआ गो हूँ। ईरानी नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ का स्पीकर बाक़िर कालिबाफ के लिए नेक ख्वाहिशात का पैगाम। कहा, मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ईरानी कौम और निज़ाम के नुमाइंदे हैं। हम ईरानी जंगजुओं की तरह मुज़ाकरात में शामिल मुज़ाकरातकारों के हामी हैं। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल जदान दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करके वतन वापस रवाना। विफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने सऊदी हम मनसब को अलविदा किया। अलविदाई मुलाकात में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान इक़्तिसादी ताउन पर तबादला ख्याल।
دونوں رہنماؤں کا پاکستان اور سعودی عرب کے مضبوط تعلقات مزید مستحکم کرنے پر اتفاق۔ اس سے قبل سعودی وزارت خزانہ نے وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی ملاقات کی۔ جنوبی لبنان میں اسرائیل کے فضائی حملے جاری۔ اسرائیلی حملوں میں سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 20 افراد شہید۔ اسرائیل کے حملوں میں ایمبولینسز اور فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ لبنان میں 2 مارچ سے اب تک 1888 افراد شہید ہوئے، جن میں 163 بچے بھی شامل۔ اسرائیلی فوج کی 5 ڈویژنز نے جنوبی لبنان میں زمینی آپریشن میں حصہ لیا۔ سابق امریکی سفارتکار نے پاکستان سے حسد میں مبتلا بھارتی اینکر کو کھری سنا دی۔ امریکہ ایران جنگ بندی میں پاکستان کے فیصلہ کن کردار سے بھارت اور گودی میڈیا میں صف ماتم بچھ گئی۔ بھارتی اینکر کا پاکستان میں امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کی سیکیورٹی پر احمقانہ سوال۔ سابق امریکی سفارتکار جیفری گنٹر نے کہا، امریکی نائب صدر پاکستان میں مکمل محفوظ ہیں۔ بھارتی میڈیا اسکول کے بچوں والا طرز عمل دکھا رہا ہے۔ بھارتی میڈیا کا نازک معاملے کو بھارت پاکستان تنازع میں تبدیل کرنا افسوسناک ہے۔ جنگ نہیں چاہتے لیکن اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہوں گے، حملوں اور شہداء کا بدلہ لیں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی کا چہلم پر پیغام۔ ایران میں شہید آیت اللہ خامنائی کے چہلم پر ریلیاں، لاکھوں افراد کی شرکت۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان بھی جلوس میں شریک ہوئے۔ دیگر شہداء اور میناب اسکول کے بچیوں کے چہلم کی مناسبت سے بھی ریلیاں۔ ایرانی نائب صدر محمد رضا عارف نے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جنگ سے نکلنے کے راستے کی تلاش۔ نائب صدر جے ڈی وینس کو راستہ تلاش کرنے کی ہدایت۔ برطانوی جریدے ڈیلی میل کی رپورٹ کے مطابق جے ڈی وینس ایران جنگ کے مخالف ہیں۔ وہ اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات میں امریکی وفد کا حصہ ہیں۔ پاکستان کی سفارتی سطح پر دنیا بھر میں پذیرائی۔ عالمی رہنماؤں کا پاکستانی قیادت کے ساتھ رابطوں کا تاندھا بن گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے فرانسیسی ہم منصب کا ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکہ ایران جنگ بندی پر پاکستان کی کوششوں کو خراج تحسین۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے سفارتی کردار کی حمایت کا اعادہ۔ اسحاق ڈار سے ہالینڈ کے وزیر خارجہ کا رابطہ۔ ڈچ وزیر خارجہ نے جنگ بندی اور مسلسل سفارتی کوششوں پر پاکستان کے کردار کو سراہا۔ ایران میں زندگی معمول پر آنے لگی، آج سے تمام بینک کھولنے کا اعلان۔ ایرانی شہر کاشان میں امریکی اور اسرائیلی حملے میں تباہ ہونے والے تاریخی ریلوے برج کو بحال کر دیا گیا۔ مرمت اور تعمیر نو کے بعد پہلی ٹرین کاشان کے تاریخی یاہی آباد پل کے اوپر سے گزری۔ ایران کے سابق وزیر خارجہ کمال خرازی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے۔ امریکہ اور اسرائیل نے 2 اپریل کو کمال خرازی کے گھر پر فضائی حملہ کیا تھا۔ حملے میں کمال خرازی شدید زخمی اور ان کی اہلیہ شہید ہو گئی تھی۔ برطانوی وزیر اعظم سٹارمر کی امیر قطر سے ملاقات۔ عالمی اور علاقائی صورتحال پر بات چیت۔ سٹارمر کا قطر سے مکمل یکجہتی کا اظہار۔ دوحہ سے ہی برطانوی وزیر اعظم کا ڈونلڈ ٹرمپ کو فون۔ ابنائے حرمت سے متعلق عملی منصوبے پر تبادلہ خیال۔ ایران امریکہ مذاکرات پر سرمایہ کاروں کا محتاط رد عمل۔ ایشیائی مارکیٹس میں استحکام۔ خام تیل کی قیمتوں میں بہتری۔ امریکی خام تیل WTI کی قیمت کم ہو کر $97 فی بیرل پر آ گئی۔ برینٹ خام تیل $95.35 پر ٹریڈ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج 100 انڈیکس میں 1993 پوائنٹس کا اضافہ۔ جاپان کا نکئی انڈیکس تقریباً 2%، کورین 1.4% بڑھا۔ ہینگ سینگ انڈیکس میں 0.5% اضافہ۔